अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आरफीन नामा। आज यूं कहिए कि आपको बोर करने के लिए हाजिर हुआ हूं। कहा गया कि सालगिरह स्पेशल बना दीजिए। अल्लाह का शुक्र है सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला ने ज़िंदगी का एक और बरस मुकम्मल करने का मौका दिया। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़िंदगी की 46 बहारें सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह देखनी नसीब की। इस अरसे में अगर सच कहूँ तो बहुत कुछ पाया, बहुत कुछ खोया भी है, लेकिन जितना कुछ पाया है सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अगर पूरी उम्र बकाया उसकी शुक्र में, उसकी ताज़ीम में सजदे करते हुए भी गुजार दूँ तो कम है। घर, इज़्ज़त, ये ओहदा, ये मकाम, सबसे बढ़कर के ज़िंदगी में जो नेमत नसीब हुई औलाद की सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मैं दुआ गूँ कि परवरदिगार आलम तमाम लोगों को औलाद की नेमत से सरफराज फरमाए। मैं दुआ गो हूँ कि परवरदिगार हर शख्स को अपनी औलादों की लुक़्मा हलाल से तरबियत का मौका नसीब फरमाए। यकीन कीजिए ज़िंदगी में ये ऐसी बड़ी नेमत है, ऐसी बड़ी नेमत है कि मैं खुद सोचता हूँ तो कभी कभी हैरानी होती है। लुक़्मा हलाल के जो फ़यूज़ हैं, जो बरक़ात हैं, मैं नेशनल टेलीविज़न पे बता चुका हूँ, इसलिए आरफीन नामा में बताने में क्या कबात, और आरफीन नामा के सालगिरह के हवाले से होने वाले पिछले प्रोग्रामात में भी मैं बता चुका हूँ। मैं अपने बच्चों के साथ गाड़ी में था और हम वाटर पंप की चौरंगी से गुज़र रहे थे। वहाँ से जब हम लालू खेत की तरफ निकले, याफ्ताबाद की तरफ, तो मैंने अपने बच्चों से कहा, मैंने अपने बड़े बेटे से कहा कि बेटा ये देख रहे हो सामने बाहर मजदूर बैठे हुए थे, रंग के ट्रंक्स वगैरह लिए हुए काम के इंतज़ार में। मैंने कहा तुम्हारा दादा इस तरह से यहाँ बैठा करता था, और अल्लाह का शुक्र है सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह उसने ज़िंदगी की आखिरी सांस तक अपने उसूलों पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। उसने अपने आप को बेचा नहीं, उसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मदद मांगी, अल्लाह ने उसको वो मदद की, उस जगह से मदद की कि जिसके बायस आज मैं यहाँ पे हूँ। मैं उम्र का आखिरी बरस अब्बू का बिस्तर अलालत पर ही गुजरा, और अल्लाह का शुक्र सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अपने वालिद का हर काम मैंने अपने हाथों से किया है, यहाँ तक कि उनको उतारा भी अपनी लहद में मैंने अपने हाथों से। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कोई एक दिन भी ऐसा नहीं गुजरा कि जब मेरे वालिद की तबीयत ख़राब हो, उनकी अलालत हो और उनको बीमार मैंने छोड़ करके और कोई और काम इख्तियार किया हो। आज अल्लाह का शुक्र है सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला ने मामलात को और आगे बढ़ाया है। अब चैलेंजेस भी हैं, ज़ाहिर है कि औलादें भी हैं, मामलात और हैं, ज़िंदगी के नशीब व फराज हैं। आज मेरी वालदा अल्लाह का शुक्र है सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह के इतने बड़े मामले से अल्लाह ने उनको सुरखरू किया। अब वो रिकवरी के मराहिल से बतदरीज गुज़र रही हैं। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह माँ और बाप की खिदमत का अल्लाह ने मौका फ़राहम किया, और अल्लाह का शुक्र है कि न सिर्फ मैंने बल्कि मेरी बीवी ने अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हमने जम के खिदमत की। इसमें मुझे कहने में कोई मुज़ायक़ा नहीं, बल्कि मेरी बीवी तो बेचारी जब जिस दिन वो ब्याह करके घर में आई थी, मेरी वालदा हॉस्पिटल में थी वेंटिलेटर पर, और उसके अगले रोज़ अम्मी ने, जब अम्मी की रिकवरी हुई तो अम्मी ने कहा कि 3-4 आदमियों को लेकर के और इसको ब्याह के ले आओ, और बस 3-4 आदमियों की मायत में मैं अपनी बीवी को ब्याह के अपने घर लाया। उस बेचारी ने अवाइल उम्री में ही, अय्याम कमसिनी में ही, उसकी इतनी उम्र नहीं थी, जब मेरे घर की दहलीज को क्रॉस किया उसी एक वक्त से वो मेरी माँ की खिदमत करती चली आ रही है। और मुझे ये कहने में कोई कबाहत नहीं कि उसने बहू नहीं बल्कि बेटी होने का हक भी क्या अदा किया, बल्कि बेटियों को भी पीछे छोड़ दिया। कोई दो राय नहीं है ये बात मुझे कहने में। अल्लाह का शुक्र है सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला ने सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मुझे औलादों की खुशियों से नवाजा है। अल्लाह का शुक्र है सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आरफीन नामा की इतनी बड़ी फैमिली। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मेरी एक आवाज़ पर लब्बैक कहने वाले वो लाखों लोग जो मेरी कही बात को हुर्फ़े आखिर समझते हैं। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये उनका एतमाद है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़ल नहीं थी, ये करम नहीं तो और क्या है। मेरे कितने ही दोस्त 46 बरस की उम्र को नहीं पहुँच पाए। इस अरसे में अल्लाह का शुक्र है कि मैंने जो कुछ भी हासिल किया, खाया पिया कमाया, जो कुछ भी किया, वो 9 दिन मेरी ज़िंदगी के मैं कभी भी नहीं भूल सकता जब अल्लाह ताला ने मुझे मक्का और मदीना की ज़ियारत करवाई।
جب میں نے عمرے کی سعادت حاصل کی. کل رات بھی بیٹھا ہوا میں یہی باتیں کر رہا تھا, ہم یہی سوچ رہے تھے کہ میری زندگی سے اگر میں ان 9 دنوں کو نکال دوں تو میری زندگی میں شاید کچھ اور بچتا نہیں ہے. ہر وہ سجدہ جو میں نے در نبی پر کیا, ہر وہ سجدہ جو میں نے خانہ کعبہ پر کیا, ہر وہ دعا جو میں نے خانہ کعبہ کا غلاف پکڑ کر مانگی, میں کیا بتاؤں. اللہ کا شکر ہے. کبھی کبھی سوچتا ہوں تو زبان کہتے ہیں بیان کی تاب نہیں لا سکتی. میرے والد صاحب کا جب انتقال ہوا تو میری عمر تھی 19 سال. مجھے بالکل نہیں پتا تھا کہ معاملات سے کیسے نمٹنا ہے. مجھے نہیں پتا تھا کہ گھر کتنے پیسوں میں چلتا ہے. 4,000 روپے کی ابو کے انتقال کے بعد وہ 2 مہینے کے بعد ملنے والی پہلی نوکری, ٹرانسلیٹر کی وہ نوکری, اس کے بعد ملک کے ایک بڑے ٹی وی چینل بلکہ متعدد ٹی وی چینلز کے اسکرین پر بیٹھ کر فتویٰ سیگمنٹ دینے والا کرنٹ افیئر اینکر. زمانے گزرے اور اللہ کا شکر ہے ثم الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ ہر امتحان میں سرخرو کیا. اس دوران مشکلات کا سامنا بھی کیا, بہت مسائل بھی ہوئے, لیکن پھر مجھے یاد آتا ہے میں نے ایک زمانے میں اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی, پروردگار مجھے عام آدمی نہ بنانا, مجھے عام زندگی نہیں چاہیے. تو جب آپ کو اللہ رب العزت نے خاص کر دیا تو خاص آدمیوں کے ساتھ, خاص لوگوں کے ساتھ, خواص کے ساتھ معاملات بھی تو پھر دوسرے ہی ہوتے ہیں نا. 100,000 شکر اس پاک پروردگار عالم کا کہ جو زندگی کے ہر امتحان میں سرخرو کرتا چلا آیا. 100,000 شکر اس پاک پروردگار عالم کا کہ جس نے میرے کہے الفاظ کو تقدیس بخشی, اس کی حرمت کی لاج اس نے رکھوائی. آپ کے دلوں میں, عارفین نامہ کی 1 لاکھ سبسکرائبرز کے دلوں میں, میں شکریہ بھی سچ کہوں تو شاید ادا نہیں کر پاؤں گا ان لوگوں کا کہ جنہوں نے اس جھوٹ کی بہتات میں عارفین نامہ کی جو پنچ لائن, جو ٹیگ لائن ہم نے رکھی تھی, سچ اور صرف سچ, اس کو نہ صرف ایکسیپٹ کیا بلکہ ریکگنائز کیا, اس کو وارمتھ سے, کھلے دل سے, کھلے بازوؤں سے اس کو اپنایا. فیس بک کی ہماری فیملی 2.25 لاکھ افراد کی, ٹویٹر پہ 9,500 افراد جو میرے ساتھ ہیں. پچھلی ویڈیو میں بھی میں نے ان کا شکریہ ادا کیا. لگے ہاتھوں اس ایک موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں ان تمام لوگوں کا, عارفین نامہ کے لاکھ افراد, فیس بک کی میری 2.25 لاکھ افراد کی کنبہ, اور ٹویٹر کا میرے 9,500 جو دوست ہیں, احباب جو ہیں, ان کا ایک مرتبہ پھر شکریہ. اور سب سے پہلے اور سب سے آخر شکریہ اس پاک پروردگار عالم کا کہ جس نے میری دعاؤں کو مقبول کیا, جس نے مجھے سند مقبولیت عطا کی, جس نے مجھے خواص میں شامل بھی فرمایا اور پھر مجھے ان نشیب و فراز سے گزار کر کے زندگی کے ہر امتحان میں سرخرو کرتا چلا گیا. پروردگار عالم کا ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتے ہوئے عارفین نامہ کے تمام سبسکرائبرز کو, فیس بک کے دوستوں کو, ٹویٹر پہ فالو کرنے والے صاحبان کو, سب کو ایک مرتبہ پھر سلام تحسین خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے سائن آف کرتا ہوں. امید ہے آپ لوگ جس کو کہتے ہیں VIP انداز میں بور ہوئے ہوں گے, کیونکہ آج کی اس ایپیسوڈ میں مطلب اور کوئی بات ہے نہیں میرے پاس کرنے کے لیے, کیونکہ عارفین نامہ پہلے بھی کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں. عارفین نامہ از اباؤٹ عارفین, اور آج سالگرہ اسپیشل میں تو اور مار دھاڑ بھی کیا کروں, اب اور بات رہ بھی کیا گئی ہے کرنے کے لیے. میرا خیال ہے اسی پر اکتفا کرتے ہیں. دعاؤں کی بدستور درخواست کرتا ہوں, اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ.